से ना आवाज़ें आई और मलबा एकदम से मेरे ऊपर गिर गया। सारा मलबा प्लाजा मेरे ऊपर गिर गया। मौत भी थी और ज़िंदा भी थी मैं, तो मुझे नहीं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ सैयद बासित अली। इस वक्त मैं मौजूद हूँ गुजरांवाला में, जहाँ पर मेरे साथ एक लड़की मौजूद है जिसका नाम है नूर। और ये 1 महीना एक प्लाजे के जो है मलबे के नीचे आई है और 1 महीने तक अल्लाह ने इसे ज़िंदा रखा है। ऊपर इतना बड़ा प्लाजा, 4 मंजिला प्लाजा, नीचे ये अकेली, ऊपर मलबा। कैसे ये ज़िंदा रही है वो इससे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम क्या है? नूर। आप कहाँ से हैं? गुजरांवाला से। गुजरांवाला से। अच्छा, मुझे ये बताएं कि क्या हुआ था कि आप प्लाजे के नीचे जो है 1 महीने तक ज़िंदा रही हैं? हाँ जी बिल्कुल। क्या हुआ था? मैं ना घर से सामान लेने गई थी ग्रोसरी का, तो उधर हमारा न्यू प्लाज़ा बना था। अच्छा। तो ईंटों का मतलब कंप्लीट नहीं हुआ था। तो मैं उधर से गई, तो जब मैं प्लाजे के अंदर गई तो भाई नहीं था, वेट करना शुरू हो गई। प्लाजे के अंदर मतलब दुकान थी? हाँ, दुकान थी उधर। भाई अभी क्या सामान आप लेने गई थी? किचन का सामान लेना था हमने। किचन का सामान? हाँ जी, किचन का। तो फिर वो भाई का वेट कर रही थी, भाई अभी आए नहीं थे। ऊपर से ना आवाज़ें आई और मलबा एकदम से मेरे ऊपर गिर गया। सारा मलबा प्लाजा मेरे ऊपर गिर गया। तो मैंने भागने की काफ़ी कोशिश की, पर चारों तरफ ना मलबा ही मलबा था, किसी तरफ रास्ता नहीं था। मैं बाहर किसी तरह धूड़ शूड़ भी उठी हो? हाँ जी, किसी तरह भी मैं बाहर चलूँ, पर कोई भी रास्ता ना मिला। बेसमेंट था जहाँ पर मैं नीचे आ गई, किराना स्टोर था। तो सिर्फ एक छोटी सी रोशनी की जगह थी जिससे अच्छा, आप जब मतलब प्लाजा गिरा तो आप एक अंदर स्टोर था किराना जिस पे आप सामान लेने गई थी, और वहाँ पर जो एक छोटी सी मतलब क्या थी? छोटी सी जगह थी जहाँ से पता चलता था जहाँ पर सुबह भी हो गया या रात हो गया। फिर अल्लाह की वजह से आज मैं ज़िंदा हूँ, नहीं तो इंसान कोई भी नहीं था बचाने वाला। तो क्या हुआ 1 महीना अगर आप नीचे रहीं तो क्या ख्यालात आते थे ज़िंदगी के? बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रही थी, क्योंकि मौत भी थी और ज़िंदा भी थी मैं। तो मुझे नहीं, अल्लाह पर बस यकीन था, जिस वजह से मैं आज इस हालत में हूँ, नहीं तो मुझे उम्मीद नहीं थी मैं जैसे बाहर निकलूँ। अच्छा, जब आप नीचे आई मलबे के नीचे तो उस टाइम माँ बाप सारे याद आए कि मैं तो कुछ देर में मर जाऊँ? बस ऐसे लग रहा था जैसे 1 मिनट में ना मुझे लग रहा सांस। अच्छा, मुझे ये बताएं कि जब आप मलबे के नीचे आई तो उस वक्त आपको क्या ख्यालात आ रहे थे? उस वक्त ऐसे लग रहा था जैसे मैं अभी मर जाऊंगी, पर अल्लाह ही है जो ज़िंदगी भी देता और मौत भी देता है। खाना कैसे पूरा हुआ 1 महीने का? वो ग्रोसरी का सामान पड़ा होता था, मतलब काफ़ी सामान था जिस वजह से आज मैं थोड़ा वही खाती रहती? हाँ जी, थोड़ा जो करियाने पे जो चीज़ें? हाँ जी, चिप्स थी या ब्रेड थी। हाँ। तो थोड़ा बहुत खा कर तो ये जिंदा रही है। पानी शानी था? हाँ जी, हाँ जी थी, जूस वगैरह भी थे, तो बस। तो अच्छा, मुझे ये बताएं, जब आप मलबे के नीचे थी और उस टाइम आपके ज़हन पे ये माँ बाप के ख्याल, भाई बहनों के ख्याल आ रहे थे? हाँ जी बिल्कुल आ रहे थे, क्योंकि माँ बाप ऐसी चीज़ है जो बुलाए भी नहीं जा सकते। उन्हें तो ऐसे लगता है शायद मैं मर गई हूँ। उन्होंने काफ़ी कोशिश भी की होगी मुझे ढूंढने के लिए, या पुलिस स्टेशन कंप्लेंट भी की होगी, पर ये तो अल्लाह को पता है। ये आप सोच रही थी कि उन्होंने कंप्लेन की होगी? माँ बाप पर जो बीतती है वो तो किसी को भी नहीं पता। तो आप पे क्या बीत रही थी उस टाइम? मुझ पर तो बस बहुत बुरी तरह बीत रही थी। तो अंधेरा देख के डर बहुत ज़्यादा, जैसे इंसान कब्र में नहीं आ जाता, वो मेरे साथ साहब हो रहा था। मैं ज़िंदा भी थी और नहीं भी ज़िंदा थी। एक मिनट मुझे पता है जैसे मैंने सांस लिया। तो 1 महीने तक आप जिंदा रही? हाँ जी, मुझे ऐसे लग रहा था जैसे मैंने अभी मर जाना है। बस अल्लाह की कुदरत है, अल्लाह ही ज़िंदगी देने वाला, अल्लाह ही मौत देने वाला। इंसान कुछ भी नहीं कर सकता। इंसान कुछ भी नहीं कर सकता जी, बिल्कुल। ज़िंदगी और मौत अल्लाह के हाथ में। अगर अब अभी मौत आ जाए तो मुझे फॉर एग्जांपल अभी आ जाती है तो मैं कुछ हिल भी नहीं सकता, यहीं फोत हो जाऊंगा। लेकिन अल्लाह किसी को बचाना चाहे तो इतने प्लाजे के मलबे के नीचे भी 1 महीने तक भी अल्लाह बचा सकता है, जिसकी ज़िंदा मिसाल ये जो है नूर है। ये 1 महीने बाद घर वालों को मिली। घर वालों को जब दोबारा तुम मिली तो उनको मिल के क्या उन्होंने कैसे खुश हुए, या कैसे पता चला कि तुम ज़िंदा हो, या क्या हुआ था फिर? क्योंकि ऊपर से ना आवाज़ आई, क्योंकि उन्होंने मलबा तो उठाना ही था, तो 1 महीना तो कुछ भी ना हुआ। तो जब उन्होंने मलबा वगैरह उठाया तो नीचे जब मैं निकली तो आप नहीं सोच सकते जो मेरी हालात थे, अल्लाह ही था जो इंसान के साथ देता है, कोई भी नहीं देता। तो दोबारा ज़िंदगी देखी जब मलबा उठाया उन्होंने?
تو آپ نہیں سوچ سکتے جتنی میں خوشی ہوئی اپنے ماں باپ سے مل کر, اپنے بہن بھائی سے مل کر. مجھے دوبارہ زندگی ملی, پر ویسے تو ایک بار ہی ملتی ہے, پر مجھے دوسری بار ملی ہے. دوسری بار آپ کو زندگی ملی. اچھا یہ بتائیں, جب ملبہ کھودنے والے آئے انہوں نے آپ کو اچانک دیکھا تو انہوں نے کیا کہا آپ سے کہ یار آپ نیچے ہو, ہمیں تو پتہ ہی. ہاں جی, انہوں نے پوچھا مطلب کیسے ہوا. پھر میں نے انہیں بتایا ایک دم سے اوپر سے ملبہ. میں نے کافی کوشش کی باہرنے کی, پر میں بھاگ نہیں پائی. تو پھر جب آپ والدین سے دوبارہ ملی تو ماں باپ کے چہرے پہ کیسی خوشی تھی؟ وہ رونا شروع ہو گئے تھے ایک دم سے. انہیں تو یہی لگ رہا تھا شاید میں گم ہو گئی ہوں یا مجھے کسی نے کنیپ کر لیا یا میں مر گئی ہوں. تو آپ نہیں سوچ سکتے وہ جتنا بری طرح روئے تھے. تو آپ بھی رو رہی ہو؟ ہاں جی بالکل, کیونکہ اللہ پاک جو چاہے اللہ پاک کی زندگی دینے والے بھی ہیں اور کھونے وہی زندگی دیتے ہیں. انسان کے پاس میں کچھ بھی نہیں ہے. تو انسان اس دنیا کے جمیلوں میں جب پڑ جاتا ہے اللہ کو بھول جاتا ہے. ہاں جی بالکل, انسان کہتا ہے میں جو ہوں میں ہی ہوں, وہ دوسرے انسان کو انسان سمجھتا ہی نہیں ہے. پر جو اللہ پاک, میں کہتی ہوں اللہ سے ڈرو, کیونکہ مرنا ہے ہم نے, ٹھیک ہے, جو بھی ہے ہم نے مرنا ہے. ایک بار ہی زندگی ہے. اللہ سے خدا کا خوف کر کر نا بس اللہ سے ڈرو. کوئی بھی برا کام کرتے ہو نا تو کوئی ایک بار نہیں 1000 بار سوچو یار ہم نے مرنا ہے, ہم نے اللہ کے سامنے جانا ہے. دیکھیں یہ لڑکی باتیں کرتے کرتے رو گئی ہے, اور یہ ایسے ہی نہیں روئی, اس ظاہر ہے اس میں کوئی ریزن ہے. اس نے دیکھا ہے, اس نے 1 مہینہ قبر جیسا درد برداشت کیا جہاں پر اندھیرا ہو, اوپر ملبہ ہو. اللہ نے اس کو دیکھیں اگر بچانا تھا تو وہاں راشن بھی رکھ دیا, کریانے کا اسٹور تھا, پانی بھی رکھ دیا, لیکن اللہ نے اسے بتانا تھا. اور 1 مہینہ یہ ثابت کیا اللہ نے کہ یہ دیکھ لیں اس کو میں نے زندہ رکھا ہے. ورنہ موت تو راستے میں چلتے ہوئے آ جاتی ہے, بیماری میں آ جاتی ہے, کچھ بھی ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے. لیکن 1 مہینہ ملبے کے نیچے دم گھٹ کے ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے, لیکن یہ بھی بہادر ہے. تو اندر آپ نے یہ مشن بنایا تھا کہ جب میں ایک دن واپس دوبارہ نکلوں گی. ہاں جی, اللہ پر بس مجھے امید تھی, خود پر تو نہیں تھی, کیونکہ بس میں اللہ کو یاد کرتی تھی, یا اللہ بس میرے ماں باپ سے ایک بار ملوا دے. تو ماں باپ دنیا میں کتنی بڑی نعمت ہے. ہاں بالکل بہت نعمت ہے, کیونکہ ان جیسا تو کوئی بھی انمول چیز تو ان جیسی کوئی ہے ہی نہیں ہے. کوئی ہو سکتا ہے ماں باپ جیسا پیار کرنے والا؟ بالکل بھی نہیں ہو سکتا. لوگ تو بڑے دعوے کرتے ہیں میں بڑا اچھا ہوں. نہیں, کیونکہ انسان جب پیدا ہوتا ہے ماں باپ ہی ہمیں یہاں تک پہنچاتا ہے. ہم اپنے ماں باپ کو ہی بھول جائیں. اللہ کے بعد صرف ماں باپ ہی ہیں جو سہارا بنتا ہے, اور کوئی بھی نہیں بنتا. اللہ کے بعد صرف ماں باپ ہیں. یہ ایک اس لڑکی کے آپ آنسوؤں سے بھری ہوئی باتیں آپ سن سکتے ہیں, جس کی آنکھوں میں آنسو اور باتوں میں جو ہیں وہ درد ہے جو اس نے 1 مہینے تک برداشت کیا. جب ایک پلازے کے ملبے کے نیچے اپنے گاؤں میں آئی, اور گاؤں والوں کو نہیں پتا, کسی کو نہیں پتا, کسی نے آپ کو دیکھا بھی نہیں تھا. بالکل نہیں, کسی نے نہیں دیکھا تھا. کسی نے دیکھا, اور وہ اس کھانا پینے کی جو اشیاء پڑی تھی اس سے زندہ رہی ہے. تو یہ سٹوری جو ہے بڑی یونیک سٹوری تھی. یہ ایک مثال تھی آپ سب کے لیے کہ خدا را ابھی بھی وقت ہے, سیدھے رستے پہ آئیں. اور میرے سمیت ہم سب بٹکے ہوئے ہیں, سیدھے رستے پہ آنا ہے. ہم نے ہماری کوشش, اللہ ہم دعا کرتے ہیں بلکہ اللہ ہمیں سیدھے رستے پہ لائے. اور اس طرح کی کہانی جہاں ایک نور نامی لڑکی کیسے اللہ نے زندہ 1 مہینہ ایک ملبے کے نیچے بچائی. سبحان اللہ. فی الحال مجھے اور نور کو اجازت دیں. اگر آپ کے پاس بھی اس طرح کی یا کسی بھی طرح کی کوئی یونیک سٹوری ہے, آپ چاہتے ہیں کہ میں آپ کی سٹوری کور کروں اور انوکھی سٹوری ہے, تو ہمارے اس نمبر پہ آپ ہمیں واٹس ایپ کر سکتے ہیں. فی الحال مجھے اور نور کو اجازت دیں. خدا حافظ. خدا حافظ. اوکے, اللہ حافظ.